बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एजाज स्पोर्ट्स क्लब में आज हमारे साथ जो मोअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं, पहले मैं उनका तारफ़ क्या कराऊँ कि वो एक ऐसी स्पोर्ट्स फैमिली के साथ उनका ताल्लुक़ है। इनके वालिद साहब अब्दुल खालिक जो बर्ड ऑफ एशिया का उन्हें ख़िताब मिला है और यूरोप में अनबीटेबल रहे हैं, और उसके अलावा एशिया में उन्होंने अपने ही रिकॉर्ड को 3 दफ़ा ब्रेक किया है, और इसके अलावा वो वर्ल्ड नंबर 2 भी रहे हैं। और मेरे लिए ये बहुत एजाज़ की बात है, मेरे चैनल एजाज स्पोर्ट्स क्लब के लिए बड़ी एजाज़ की बात है कि आज उनके बेटे जो अपने वालिद के नक्शे कदम पे चलते हुए पाकिस्तान में एक बहुत आला मुकाम रखते हैं, इसके अलावा वो एक अच्छे मुअल्लिम भी हैं, यानी कि एक अच्छे टीचर भी हैं। तो आइए मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ एजाज साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। एजाज स्पोर्ट्स जिंदाबाद। मैं कहूँगा कि आपने ये जो स्पोर्ट्स से लगाव रखने वाले लोग अगर ऐसा कुछ चैनल चलाते हैं तो मेरे लिए बहुत बड़ी खुशी और एजाज़ होता है। मैं समझता हूँ ये हमारा चैनल है और ये स्पोर्ट्स के लोगों की ज़्यादा बेहतरी तरीके से लोगों के सामने ला सकता है। बहुत शुक्रिया सर। मैं इससे पहले कि कोई और आपसे बात करूं, थोड़ा सा मैं अब्दुल खालिक साहब के बारे में सुनना चाहता हूं। आप मेरे नाजरीन को बताना पसंद करेंगे अब्दुल खालिक साहब के बारे में? जी ज़रूर, क्यों नहीं। सबसे पहले तो ये बताऊँ कि एक पेड़ कबड्डी होती है हमारे इलाके में, ये उस कबड्डी के प्लेयर थे। 8 जब पास की तो एक कबड्डी खेल रहे थे तो आर्मी के कुछ लोगों ने वहाँ पर उनको देखा और उन्हें ऑफ़र की कि आप पाकिस्तान आर्मी को ज्वाइन कर लें। बॉयज़ की एक भर्ती होती थी, इस तरह उन्होंने उसको ज्वाइन कर लिया और जाते ही अपने अटक सेंटर में अपने सेंटर में फर्स्ट पोजीशन ली। इस तरह जो भी आर्मी की फिर रैंकिंग होती है, इस तरह कभी मेरे ख्याल में जो मैंने सुना है वो आ रहे नहीं है। आगे चलते गए। सबसे बड़ा एहसास तब मिला जब पाकिस्तान की तरफ से वो दौड़ने बाहर गए, तो वहाँ पर 100 मीटर का जब रिकॉर्ड किया तो एक ऐलान हुआ कि मिस्टर पाकिस्तान जो है वो 100 मीटर में फ़र्स्ट हो गए। इस पर मेरे वालिद साहब ने इंटरव्यू देते हुए फिर दोबारा इस बात के मतलब तरदीद की कि मेरे मुल्क का नाम आप लें पाकिस्तान, मेरा नाम अब्दुल खालिक है, ये मेरे मुल्क का नाम है। यानी इतने न्यू कमर थे पाकिस्तान की तरफ से। फिर एक बहुत बड़ी जो अचीव मैं समझता हूँ इंडिया के साथ हमारी, मेरे ख्याल में आपकी पैदाइश से पहले भी हमारी से पहले टसल ही है एक। तो इंडिया में एक मीट दौड़ने गए 1956 में, तो वहाँ पर जब कहते हैं हम अपने कमरे तक पहुँचे तो छोटे छोटे पम्फलेट और छोटे छोटे अखबारात और बैनर लगे हुए और उस पर लिखा हुआ था कि 100 मीटर अब्दुल खालिक की है, 200 मीटर में वो पिंटो और मक्खन सिंह की पाँव की खाक को नहीं छू पाएंगे। तो इस बात पे हमारे वालिद साहब को कुछ गुस्से का इजहार किया। तो दोस्तों ने कहा क्या है, कहते यार इनको ठीक है, मैं 100 अच्छा दौड़ता हूँ, ये 200 अच्छा दौड़ते हैं। उनका एशिया का रिकॉर्ड था 200 मीटर का पिंटो का, और उसके सेकंड मक्खन सिंह होते थे, दोनों इंडिया से ही तलक रखते हैं। तो उन्होंने कहा यार इंडिया की सरजमीन पे आए हूँ तो अब इस दफ़ा कुछ नया करूँ तो बात बनती है। और इसी जोश जज्बे में उन्होंने 100 मीटर का अपना रिकॉर्ड तोड़ के 10-4 कर दिया, और इसी जज्बे में कभी 200 का इतना अच्छा नहीं दौड़े थे, 200 मीटर का भी एशिया का रिकॉर्ड उनसे हो गया उस दिन 21.1 सेकंड के साथ। और लकीली कहें या जैसे भी जवाहरलाल नेहरू वहाँ मौके पर मौजूद थे, तो उन्होंने फिर इनको टाइटल दिया कि परिंदा एशिया, जो उसके बाद भी कभी किसी के साथ नहीं लगा, आज तक नहीं लगा। फास्टेस्ट मैन तो लगता है, परिंदा एशिया नहीं लगता। तो आजकल परिंदा एशिया अभी तक उनके साथ ही चल रहे हैं। फिर एक बहुत बड़ी अचीव उनकी जो मैंने सुनी 1959 में गालबन वो 11 या 12 रेसेस होती थी यूरोप में, कि जिस तरह आजकल क्रिकेट की वो काउंटी होती है, इस तरह उसमें जो लगातार जीतता जाए वो इन रहता था, जो हारता था वो आउट हो जाता था। और उसकी शर्त ये थी कि जो जीत जाएगा उसको हम अनबीटन मैन इन यूरोप का टाइटल देंगे। वालिद साहब हमारे अगर 11 थी तो 10 जीत चुके थे। सारे दोस्तों ने कहा कि बात सुनो, हम इतना जीत चुके हैं तो इसी को हम इस तरह चला लेते हैं कि 10 जीते तो इनके घुटनों को प्रॉब्लम हो गई। उनके घुटनों में प्रॉब्लम होती थी, पेन होती थी, एक स्वेल हो जाता था। तो आप ऐसा करते हैं, हम कहेंगे कि वो घुटना स्वेल हो गया तो आखिरी दौड़ नहीं दौड़े। आखिरी दौड़ में क्योंकि अमेरिका का जो तेज़ तरीन बंदा है वो आ गया, तो आप ना दौड़ें। तो मेरे वालिद साहब ने कहा कि ये तो मुश्किल काम है, अब मेरे लिए नामुमकिन है कि अब ना दौड़ूं, अब तो मैं दौड़ूं और मैं इसको जीतूं भी। इस पे काफ़ी बहस मुबासा हुआ। तो रात को जब सारे दोस्त बैठे और गुलाम राज़क साहब स्पेशली 110 मीटर हर्डल वाले जो एशिया के वो भी गोल्ड मेडलिस्ट थे, उन्होंने कहा कि
यार मुझे समझा दो कैसे खालक जीतोगे तो ठीक है दौड़, मुझे सिर्फ दोस्तों की तरह समझा दे कि वो 10.10 का बंदा है, आप 10.40 के बंदे हो। तो वो गुलाम राज़िक साहब की ज़ुबानी बात है, कहते हैं उस दिन मुझे आपके अब्बा की दिमाग का, अब्दुल खालिक साहब के दिमाग को भी मानना पड़ा। वो कहते हैं लाला जी हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान में बड़ी रफ़ एंड टफ़ ट्रेनिंग की हुई है, ये जो ट्रैक है ये बड़ा भारी है, मैं 10-4 कर जाऊँगा, इस बंदे से 10-1 कोई नहीं होना, सो मैं इसको जीतूँगा। और कहते हैं हम उनके साथ हो गए, सुबह दौड़े तो वही काम हुआ, इन्होंने 10.4 ही किया, 10-1 वाले ने 10-5 किया और उनको इस तरह अनबीटन मैन इन यूरोप का टाइटल मिल गया। और मैं बताता चलूँ नाजरीन के लिए कि अनबीटन मैन यूरोप ये कोई आम सी बात है नहीं। क्यों? उससे पहले भी नहीं मिला, उसके बाद भी किसी ने इतनी रेसेस पूरी नहीं की, इतना स्प्रिंट लगातार जीता नहीं, पूरा सीज़न कोई नहीं जीता। पूरा सीज़न जीते तो मिलता एक ही शख्स ने जीता दुनिया में। फिर आलमी रैंकिंग में अगर हम देखें तो उसमें आपको नज़र आएगा कि पहले 7 लोगों में रैंकिंग में दुनिया में मौजूद हैं और उनके टाइमिंग की कैलकुलेशन अगर करें तो दुनिया में वो सेकंड बनते हैं उस लिहाज से। उनकी ज़िंदगी के टाइमिंग इतने अच्छे रहे 100 मीटर के उस वक़्त के कि वो आज तक नाकाबिल शिकस्त से लगते हैं। बल्कि जमैकन उज़ैन बोल्ट के मुल्क से एक बंदे ने मुझे कमेंट्स किया कि हम बड़े खुश हैं कि उज़ैन बोल्ट हमारे पास है, हम दुनिया पर राज कर रहे हैं, तेज़ तरीन है। लेकिन मुझे हिस्ट्री पढ़ के पता चला कि एक उज़ैन बोल्ट लेवल अब्दुल खालिक पाकिस्तान में गुजर चुका है। सो पाकिस्तान भी इस काबिल है कि वहाँ पर हमारा नाम आता है। अच्छा एजाज साहब, माशाल्लाह आपके वालिद साहब की बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि अभी तक एथलेटिक्स की दुनिया में उनका तोती बोल रहा है। लेकिन मैं ये हैरान हूँ कि हमारे मुल्क में हमारे जो अदारे हैं उन्होंने इसको इतना हाईलाइट नहीं किया कि इतना बड़ा इस हमारे प्लेयर गुजरा है, इसकी क्या वजह है? ये एक अब्दुल खालिक साहब की वजह नहीं है, ये सिस्टम की वजह है। आप ओवरऑल देखें, मैं पिछले दिनों अटक चला गया, मिर्ज़ा ख़ान, उन्होंने पाकिस्तान का जो पहला 400 मीटर में हर्डल हुआ मिर्ज़ा ख़ान ने लिया, वो भी ज़िंदा है माशाल्लाह। उनकी बातें सुन के भी मैं हैरान हुआ। गुलाम राज़िक साहब को मैं ख़ुद मिला, नवाज़ साहब को मिला, उस वक़्त के जो बादशाह एथलीट थे, बहुत सारे और खिलाड़ियों को मिला। तो हालात सब के ये, और ये ओवरऑल हमारा मसला है, एक मेरे वाले का मसला नहीं, ये ओवरऑल मसला है कि हम सिस्टम में नहीं डले। हम जिस दिन तक कोई खेलता है जीता है तो वेल डन के अलावा तो हम वैसे भी कुछ नहीं दे सकते। हम कसूर नहीं है, हमारा मुल्क भी गरीब है, हम उस लेवल पे नहीं है। लेकिन ये मैं ज़रूर गिला है मुझे ओवरऑल, अपने वालिद के हवाले से नहीं, ओवरऑल मुझे गिला है कि मैं और आप भी सिस्टम का हिस्सा बनना नहीं चाहते। हम चाहते हैं कि ज़ाती तौर पे जो कारकुज़े हम सिस्टम में इन नहीं हुए कि बतौर नेशन हम इसमें इन हो जाएं और हम इसको लेकर चलें। मेरे ख्याल में बुनियादी तौर पर यही वजह है कि किसी भी शख्स को उस तरह, अब मैं बीच में ऐसा जिक्र कर जाऊँगा, कल मैंने शायद देखा है या परसों यूट्यूब पे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का गिला था कि मुझे हुकूमती लोगों ने या किसी और ने पूछा नहीं मैं बीमार हूँ। तो लेकिन एक ऐसी बड़ी शख्सियत है तो किसी वजह से रह गए उनको पूछने से। सो ये सिस्टम बहुत बड़ा लैग है। अच्छा एजाज साहब, अगर अपने हीरोज़ को हमारी रियासत बैकअप नहीं करेगी तो दूसरे जो लोग हैं वो कैसे उनके नक्शे कदम पे चलेंगे? जैसे कि अभी आपने अब्दुल खालिक साहब को बताया, और मैं बहुत हैरान हो रहा हूँ कि मैं खुद स्पोर्ट्स पर्सन हूँ और अब्दुल खालिक साहब के बारे में आपसे पहले भी मैं ये सुन चुका हूँ और फिर मैंने रिसर्च भी की है। और वो माशाल्लाह मुझे ये लगता है कि हमारे पाकिस्तान का जो सबसे टॉप का एथलीट है वो अब्दुल खालिक है। और मेरे लिए बड़ा एजाज़ है एजाज साहब कि मैं आपके साथ यहाँ पे हम कलाम हूँ। तो ये आखिर रियासत को कब ये अक्ल आएगी हीरोज़ की कदर करना? अभी आपने कदीर साहब का जिक्र किया, ऐसे तो कई हीरोज़ हैं, लेकिन स्पोर्ट्स देखें, स्पोर्ट्समैन पूरी दुनिया में पाकिस्तान का झंडा लहराता है, एक स्पोर्ट्समैन ही तो है जिसने लहराया है। अगर इजाज़त दें तो मैं थोड़े रूट लेवल पे आके बात करूं ताकि आम कारीन को समझ आए। मैं समझता हूं जिस दिन एक अमीर के घर से ऐसा एथलीट पैदा हो जाएगा कि वो सुबह से लेकर शाम तक उनसे खर्चे मांगे और दूध और गोश्त और घी और हर चीज़ मांगे और 10 साल लगातार ग्राउंड में रगड़ा खाए, उसके बाद वो एक मेडल ले आए,
تو میں سمجھتا ہوں کہ امیر لوگوں کو اور ریاست کے لوگوں کو سمجھ آ جائے گی کہ 10 سال ایک متوسط آدمی یا غریب آدمی جو گراؤنڈ کو دیکھ کر پھر اپنے ملک کا جھنڈا بلند کرتا ہے تو وہ کیا کچھ کھو چکا ہوتا ہے 10 سالوں میں. وہ 10 سال میں اگر آج کی بات کریں, ایک کامن گھر کی بات کریں, میرا ذہن ہے, میں رانگ ہوں, دیہات کو اور مکسچر ایریے کو اگر دیکھیں تو 20 سے 25 ہزار میں کچن کا خرچہ ہے. 5 سے 6 لوگوں کا گھر ہو تو کچن کا خرچہ, میں سارا خرچہ نہیں کہہ رہا, صرف کچن میں دال, ساگ, سبزی, گوشت اور آٹا گھی کا میں ذکر کر رہا ہوں, یہ اتنا لگ جاتا ہے. اور اگر آپ مجھ سے متفق ہوں, میرے خیال میں ہو جائیں گے کہ ہمارا ایک کھلاڑی 30 ہزار سے زیادہ اکیلا کھاتا ہے. اب آمدنی ہے 50 ہزار, 30 ہزار تو ایک گھر کا ایک فرد کھا گیا, 30 ہزار پیچھے بچا یا 20 ہزار پیچھے بچا, وہ گھر تو دن بدن پیچھے جائے گا. اور وہ ہوگا کیا, وہ کھلاڑی ایک تو پوری کوشش کر جائے گا, پیچھے آنے والی نسل کو کہے گا کہ میرے راستہ نہ اپنانا, کوئی اور راستہ اپنا لینا. یہ فیکٹ ہے, کوئی کہتا نہیں, ہمیں کہا گیا ہے, فیکٹ ہے. لیکن میں پھر بھی وہ خون میں شامل ہے, ہم سپورٹس میں خدمت کر رہے ہیں, اپنا ایک ورک کر رہے ہیں. میں نے اپنے جتنے سپورٹس کے میرے اسٹوڈنٹ ہیں 24 سالوں میں اپنا کوئی اسٹوڈنٹ ایم ایس سی اور ایم فل سے نیچے نہیں رہنے دیتا, چاہے میں فیس مانگ کے لاؤں. میں ان کو کہتا ہوں آپ پڑھو گے تو بات بنے گی. کھیل ہمارا وقتی ایک کام ہے, ملکی سطح پر اس کو وہ آلات, وہ ہیرو نہیں دیا گیا. اگر ایک شخص جیسے ابھی ارشد اور طلحہ آئے ہیں, ابھی حیدر آیا ہے, وقتی طور پر ان کو بہت زیادہ پیسہ دیا گیا, بہت اچھی بات ہے. یہ پہلی دفعہ میں نے اتنا ایتھلیٹکس میں دیکھا اور بہت اچھی بات ہے. اگر اس طرح اب ارشد کی سوچیں ختم ہو جائیں گی گھر کی, تو میں سمجھتا ہوں وہ نیکسٹ اولمپک کا ہمارا دنیا کا چیمپئن ہو سکتا ہے. یہ چیزوں کی ضرورت ہے, اس پہ کام نہیں کیا گیا, کسی صورت نہیں کام کیا گیا. اور کھلاڑی غیرت والے ہوتے ہیں, کبھی جا کر مانگتے نہیں. میں اپنی والدہ کی بات کہتا ہوں, 88 ایئر اولڈ. تو ایک ٹی وی اینکر نے سوال کیا کہ اماں جی آپ کو کچھ چاہیے, کچھ مانگیں. عبد الخالق کی بیوی ہیں, انہوں نے کہا مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے, جو اسٹیڈیم کہیں بنا رہے ہیں چکوال میں, میرے خاوند کا نام لکھ دو اس پر, مجھے پیسے جیسے لوڑ نہیں ہے. یعنی وہ کھلاڑیوں میں رہ کے وہ بھی سیکھ گئیں کہ میں نے کچھ مانگنا نہیں ہے. کھلاڑی ایسے ہی ہوتے ہیں. تو کھلاڑیوں کو خود اگر ہمارے سربراہان دیکھیں کہ ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو اور ان پہ توجہ کریں, تو ہو نہیں سکتا کہ ہماری قوم میں ایسے لوگ موجود نہیں ہیں. جی آپ بالکل درست فرما رہے ہیں اعجاز صاحب. میں ابھی تھوڑا سا میں سپورٹس سے ہٹ کے آپ کی پرسنل لائف کی طرف آتا ہوں. آپ ماشاءاللہ ایک بہت اچھے معلم, ایک اچھے استاد بھی ہیں, نہ صرف ایک سپورٹس کے بلکہ کافی ساری سپورٹس میں. اور آپ کے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں کافی انہوں نے نام کمایا ہے. ابھی میں آرچری کی طرف بھی نہیں آؤں گا, لیکن ابھی آپ کے اسکولنگ سسٹم کی طرف اور کالج کے سسٹم کی طرف آتا ہوں. وہاں بھی کیا سمجھتے ہیں آپ بہت بڑا لیک ہے سپورٹس کا؟ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, سب سے بڑا لیک ہی وہاں ہے. میں نے پچھلے دنوں ایک اسکیم دی ہے, آن ایئر بھی دی ہے, لکھ کر بھی بھیجی ہے, اور وائس میسج میں نے بہت سے دوستوں کو کیا ہے کہ ہمارے اسکول میں سب سے بڑا لیک اسکول ہے, کہ اسکول میں آپ سسٹم ٹھیک کریں. اسکول کا ایک فزیکل کا ٹیچر رکھا جاتا ہے نام نہاد کا. قانون ہے کہ اسکول رجسٹرڈ نہیں ہوگا جب تک فزیکل کا ٹیچر نہیں ہوگا اور لائبریرین نہیں ہوگا. سب کی سی ویز سب کے اسکول چیک کریں, لائبریرین کی سیٹ پہ بھی بندہ موجود ہے اور فزیکل کے ٹیچر پہ بھی موجود ہے, لیکن جینون نہیں ہے, ورک نہیں کیا جا رہا. اور اگر فزیکل کا ٹیچر ہے بھی تو اس کو گیٹ پہ یا الٹرنیٹو ایک ٹیچر نہیں آیا اس کی جگہ پڑھانے کے لیے کھڑا کر دیا جاتا ہے, کلاس میں کھڑا کر دیا جاتا ہے کہ ڈسپلن قائم رہے. یہ سب سے بڑا لیک ہے. جب تک یہ ہیڈ ماسٹرز کو, پرنسپلز کو, اور جو آج کل سسٹم آ گیا سی اوز کو ایجوکیٹ ہونے کی ضرورت ہے کہ سپورٹس کے ٹیچر سے کام کیسے لینا ہے. میں حیران ہوں, میں نے کئی دوستوں سے مانگا کہ سپورٹس کے ٹیچرز کا ہمیں دیا جائے, ان کی نوکری کیا ہے, جاب ڈسکرپشن, نیچر آف جاب کہہ لیں, پتہ ہی کوئی نہیں. مطلب اس سے ہم ہیلدی ایکٹیویٹی لے ہی نہیں رہے. یہ بہت بڑا لیک ہے. اور اسکول اور کالجز میں جب یہ سسٹم شروع ہو جائے تو آگے خود بخود بنتا چلا جائے گا. اچھا اعجاز صاحب, آپ یہ بالکل درست فرما رہے ہیں, لیکن میرا جو ایکسپیرینس ہے وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ایڈمنسٹریٹر ہیں کوئی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں یا سپورٹس کی, اس میں ان کو خود سے اتنا علم نہیں ہے کہ انہوں نے کس قسم کے کوچز ہائر کرنے ہیں, کس قسم کے ٹیچرز ہائر کرنے ہیں. یہ میں نے دیکھے. تو آپ انہیں کیا سجیسٹ کریں گے کہ کم از کم وہ کیا دیکھیں ایک فزیکل ٹیچر میں کہ اس سے سلیکشن کے بعد؟ ایک تو پہلی سی بات ہے کہ فزیکل کا ٹیچر جو ہے ماسٹر سے کم نہیں ہونا چاہیے, پہلی بات ہے.
لیکن میں نے بہت پہلے ایک وزیر اعلیٰ نواز شریف کے دور میں ایک ایسا ہی کویشچنیئر تیار ہوئے تھے، تو اس میں نے ایک کویشچن اٹھایا تھا کہ جو آرمی کا کیپٹن سلیکٹ کیا جاتا ہے یا ایئر فورس یا نیوی کا، تو وہ سائیکالوجسٹ بھی بیٹھاتے ہیں. آپ اسکولنگ سسٹم میں ایسا کچھ نظام نہیں ہے. تو میری یہ رائے ہے کہ اسکول میں جب ایک ٹیچر اس سیٹ پہ آتا ہے تو اس کو پہلے سائیکالوجیکلی چیک کریں کہ وہ ٹیچر بننے لائق ہے. اگر اس کو کچھ کرائٹیریا مجھ سے بہتر جانتے ہیں سائیکالوجسٹ کیسے وہ کرائٹیریا بنا لیں گے کہ سائیکالوجی سے چیک کیا جائے کہ ٹیچر بنایا جائے نہ بنایا جائے، اس کو ریفیوز کیا جائے، صرف ڈگری پہ نہ کیا جائے. یہ ایک ٹیسٹ میں سمجھتا ہوں بہت ضروری ہے. پھر آگے سسٹم اس کو لے کر چلے. اور اگر یہ نہ بھی ہو، سسٹم صحیح طریقے سے لے کے چلے، تو پرانے سارے ان پڑھ تھے اور کوچنگ میں وہ بات کرتے تھے کہ ہم حیران ہو جاتے ہیں. میں کل میرا ایک اسٹوڈنٹ مجھے کہہ رہا تھا ہیمسٹرنگ کیا ہوتا ہے اور اس کا کیا تعلق ہے. میں نے اسے کہا میں نے 85 میں یہ سیکھا کہ ہیمسٹرنگ چیک کیسے کرتے ہیں کہ وہ کتنا پاورفل ہے. تو میں نے اس کو بتایا ہم پیچھے اپنا ہاتھ رکھتے تھے، اپنا گھٹنا ایسے چلاتے تھے، اور اگر پیچھے موٹا روڑا چل رہا ہے تو ہم کہتے ہیں ہیمسٹرنگ بڑا اسٹرانگ ہے. اور ہیمسٹرنگ کا نام نہیں پتا تھا، ہم کہتے تھے طاقت میں بڑا تکڑا ہے بندہ. اب جب پڑھا تو ہمیں پتہ چلا اس کو ہیمسٹرنگ کہتے ہیں. تو یہ بات مجھے ان پڑھ کوچز نے بتائی تھی. یعنی چیز آتی ہے، ٹیلنٹ ہے، صرف اس کو مینیج کرنے کی ضرورت ہے. میں نے یہ دیکھا آپ ایتھلیٹکس کے علاوہ دوسری سپورٹس میں بھی بڑے آپ ورک کر رہے ہیں، خاص کر آرچری میں کر رہے ہیں. تو آپ نے آرچری میں ایک نئی چیز انٹروڈیوس کرائی ہے جو ورلڈ میں تو تھی لیکن پاکستان میں یہ بلائنڈ آرچری. اس کے بارے میں تھوڑا ہمارے ناظرین کو بتائیں. میں اصل میں جب میں نے دیکھا کہ مجھے زنگ رگ لایا ایتھلیٹکس کا کام کرنے کا کوئی ماحول جس انداز کا مجھے ملا، میں نے اس کو بہتر کرنے کی کوشش کی کہ اس کو دیکھا جائے. تو مجھے فیل ہوا کہ تمام فیلڈز میں ہمیں ضرورت ہے کچھ نہ کچھ کرنے کی. میں اور گیمز میں بھی انوالو ہو گیا. آخر ایک ٹائم آیا کہ مجھے شاہ منظر فرید ہیں ڈی او اسپورٹس راولپنڈی، انہوں نے ایک دفعہ کہا کہ جاز مجھے آپ کے دماغ کی ضرورت ہے کہ آپ کو ہم نے لینا ہے اس میں آرچری میں، نارمل آرچری میں. میں نے کہا ٹھیک ہے. کہتے ہیں ایک بینک کا کورس ہے، اگر خرچہ کر کے کر سکتے ہو تو کرو. میں چلا گیا کورس میں خرچہ کر کے خود کورس کر رہے ہیں. واپس آیا تو ایک میں اس لیے نام دہرا رہا ہوں کہ جن لوگوں کا حصہ ہے وہ ضائع نہ جائے. ڈاکٹر عالیہ سہیل پرنسپل گورنمنٹ 6 روڈ کالج میرے پاس سے گزر رہی ہیں، ایسے ہی گراؤنڈ میں تھا. تو کہتی ہے جہاں صاحب اللہ نے اتنا دماغ دیا تو ہینڈی کیپ لوگوں پہ کیوں نہیں کام کرتے. میں نے کہا ضرور کریں گے. تو ہینڈی کیپ لوگوں کے بارے میں نے آخری 6 مہینے لگے تو میں بلائنڈ کی طرف میرا خیال گیا کہ میں کیوں نہ بلائنڈ سے آرچری کراؤں. تو سب سے پہلی آرچر جو پاکستان کی ہے اس کا نام ہے سعدیہ. وہ ایک چھوٹی سی بیٹی تھی. اس کو میں نے کہا، وہ کہتی ہے یہ ہوتا کیا ہے سر. میں نے اس کو ہاتھ سے بورڈ اور بو وغیرہ دکھا کے تو میں نے کہا ایسے کرو گے تو ایسے نشانہ چلے گا. وہ اللہ نے کرم کیا ہو گیا. پھر اس کے بعد میں نے گوگل کو ٹچ کیا تو مجھے پتہ چلا کہ میں ایشیا میں بھی پہلے نمبر پہ ہوں اور پاکستان میں بھی. تو ہم چل پڑے. اللہ کا کرم ہے کہ آج ہمارے پاس 20-25 میل آرچر ہیں اور 13 سے 14 فیمیل آرچر ہیں بلائنڈ. اور اس وقت ہم پاکستان کی فیڈریشن کے علاوہ پیرا اولمپک کو بھی ہم نے تھوڑا تھوڑا جھنجھوڑا دیا ہے کہ ان بلائنڈ کا حصہ بڑا ضروری ہے. تو ہم نے پٹیشن بھی دائر کر دی ہے اور ہم نے قانونی اپنے کاغذات بھی پورے کر کے آگے چلا دیے ہیں. اب آپ لوگوں کے ساتھ دعاؤں کی ضرورت ہے. انشاءاللہ آپ کامیاب ہوگے. مجھے پتہ ہے کہ آپ کے پاس اور لوگ بھی آئے ہوئے ہیں، لیکن میں لاسٹ آپ سے ایک کویشچن پوچھنا چاہوں گا کیونکہ یہ ابھی ایک بہت جنگ سی شروع ہو گئی ہے اور یہ پتہ نہیں اسپورٹس کس طرف جائے گی. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسپورٹس کی تباہی میں فیڈریشن کا ہاتھ ہے یا اولمپکس ایسوسی ایشن کا یا پاکستان اسپورٹس بورڈ کا؟ میں تھوڑا کھلا بولنے والوں، سزا مجھے ملتی ہے لیکن بولوں گا کھلے. جی میں نے اسی لیے آپ سے پوچھا. میں بولوں گا کھلا. سب سے پہلے تو میں خود ذمہ دار ہوں، اس میں ساری آپ بھی ذمہ دار ہیں. ہم نے اپنا حصہ نہیں ادا کیا، سارا تھوڑا تھوڑا لیگ گیا ہے. لیکن جو فیڈریشن پر قبضہ کر کے بیٹھے ہیں نا، ان کو نیچے کچھ نظر نہیں آتا کہ ہو کیا رہا ہے اور کس کو لینا ہے. ابھی میں بلائنڈ آرچری کی بات کروں، میں جنرل عارف حسن کو فون پہ بات کر چکا، وعدہ کر چکا. ہم آپ کو دیکھیں گے 4 سال ہو گئے ہیں، ان کو توفیق نہیں ہوئی کہ ان کا سیکٹری یا ان کا نمائندہ ہمیں آ کے چیک کرے، ہمارے کاغذات لے، ہمیں ساتھ لے کے چلے. تو آپ باقیوں کو کیا چیک کریں گے؟ یہ تو میری ذاتی بات کر رہا ہوں. اسی طرح تمام فیڈریشن 2 فیڈریشن چل رہی ہیں، 3 فیڈریشن چل رہی ہیں ہمارے ساتھ. فیڈریشن نام نہاد کی اور آپس میں لڑ رہے ہیں. کھلاڑی پر کوئی کام نہیں. فیڈریشن کا کام ہے. اب فیڈریشن بڑا آسان جواب دیتی ہے، پاکستان اسپورٹس بورڈ کا کام ہے. بھائی آپ فیڈریشن ہو، آپ لاؤ گے تو پاکستان اسپورٹس بورڈ جاگے گا نا. جب آپ پلیئر کی ریکوائرمنٹ ہی نہیں لے کر جاتے تو پاکستان اسپورٹس بورڈ آپ کو کیسے فنڈ مہیا کرے گا؟ جب آپ 3 فیڈریشن بنا کے چلے جاتے ہو اور کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے.
पाकिस्तान में कोई ऐसा नहीं हमारा नाम ही पैदा हुआ जो फेडरेशन को एक टेबल पर ला के बिठाए कि एक फेडरेशन बनाओ, आ जाओ। किसी को कोई एहसास नहीं है। मैं भी आज दुख से बोल रहा हूँ और मैं चाहता हूँ मुझे और सज़ा दें, ये लोग सज़ा दें मुझे रज के, लेकिन एक टेबल पर तो आ जाएं। अभी भी आप चेक करो, आपकी कराटे की पिंडी की, मैंने कल तनवीर साहब से पूछ रहा था, कहते हैं 4 तो 5 यहाँ पर एसोसिएशन चल रही हैं। यहाँ मैंने कल देखा है, यहाँ ये टेबल टेनिस के 3 एसोसिएशन आ रही हैं। व्हाट इज़ दिस? कोई पूछने वाला नहीं है। जब एक एसोसिएशन होगी तो खिलाड़ी भी एक जगह मुतम्मल होगा, एक जगह रुकेगा, ठहरेगा, तो आप काम भी लेकर चलेंगे। जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। खिलाड़ी के लिए तो कोई सोच नहीं रहा, सारे अपनी सीट्स और अपने पर्सनल जो उनके बेनिफिट्स हैं उसके बारे में सोच रहे। लास्ट मुझे ये बता दें कि इसका सलूशन, कोई हल बता। इसका सलूशन वो अल्लाह की तरफ से एक आता है। हम कहते हैं कि अल्लाह करे कोई ऐसा बंदा ऊपर से आ जाए, जैसे सियासत की हुकूमत चल रही होती है तो आर्मी का बंदा आके बैठ जाता है तो हमें डंडे के थ्रू आंकना शुरू करता है। हम ऐसी कौम है, एक रेवड़ की तरह हमें आंकता है। जब तक हमें कोई आंकने वाला नहीं आएगा और उसका डंडा भी ठीक चलता हो, मेरे ख्याल में बात नहीं बनेगी। वो आर्मी से आए, नेवी से आए, सिविल से आए, उलमा से आए, मैं तो कहता हूँ कोई उलमा से आए और हमें वो लेकर एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करे। जैसे अफगानिस्तान में अभी बगैर लोगों को समझ आई नहीं तो कहाँ से इकट्ठे होकर निकल आए हैं। तो ऐसा ही कुछ हो जाए, करनामा ही हो तो मेरे ख्याल में आर्मी ने तो पता नहीं 17 फेडरेशन है उनके पास है। वो जिसके पास हो, मकसद है एक लाइन पे आ जाए। या आर्मी हमारी है ना, हम ही हैं, हम ऐसे लोग आर्मी में, तो एक लाइन पे आ जाएं तो ये अल्लाह को जवाब दे। जिस दिन हमने सोच लिया कि हमने अल्लाह को जवाब देना है, उस दिन हम एक लाइन पे आ जाएंगे। बहुत मेहरबानी आपकी। जाते जाते मेरे व्यूअर्स के लिए कोई मैसेज? मैं व्यूअर को एक ही मैसेज दूंगा कि खुदारा गेम को सिर्फ हेल्पिंग वर्क समझें ज़िंदगी का, हेल्दी एक्ट। जैसे दिस इज़ अ टेबल हम बोलते हैं, ए या इज़ ना लगाएं तो दिस टेबल को मैंने नहीं रखता। ज़िंदगी मैंने नहीं रखती स्पोर्ट्स के बगैर, लेकिन अपने बच्चों को खुदारा तालीम पर लगाएं और उनको अच्छा एजुकेट करें, उनको तरबियत करें। सिर्फ खेल में कुछ भी नहीं रखा हुआ, खेल जस्ट हेल्दी एक्टिविटी करें। और एक सादा बात, मैं हीरो के घर पैदा हुआ, 9 लोग हम इंटरनेशनल हैं, 3 ओलंपियन है मेरे एक घर में। मुझे एक फ़ील हुआ है कि हर हाल में हमें हीरो को छोड़ना पड़ेगा, हमें पूरी कौम को सेहतमंद बनाना होगा। और एक ज़रूरी इदारों के लिए मैंने पिछले दिनों में कहा कि न्यूट्रिशन 100 नंबर 6ठी क्लास से 10वीं तक 6 सालों में डॉक्टर बनता है। 6 सालों में हर बच्ची हमारी डॉक्टर होगी, उसने क्या लेना है, क्योंकि बच्ची ने आगे नस्ल लेके चलनी है। हर मर्द को पता हो मैंने क्या खाना है। 6 साल 100 नंबर का पेपर 200 का रखें, 6ठी से शुरू करें, 10वीं तक ले जाएं। ये पाकिस्तान में अगर चेंज आ जाए तो हमें खाने पीने का पता चल जाए, हम थोड़े से हेल्दी हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया एजाज साहब, बहुत शुक्रिया। रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट के जनरल सेक्रेटरी जनाब तनवीर अहमद साहब भी हैं। तनवीर साहब, लियाकत बाग जो लियाकत स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स है, मैं भी यहाँ पे खेलता रहा हूँ, आपको पता है, यहाँ पे आके मुकाबले करते थे। अभी ये सारे कोरोना की वजह से, लॉकडाउन होने की वजह से तमाम एक्टिविटीज़ क्लोज़ हुई हैं, तो आप ये जो आउटडोर एक्टिविटीज़ हैं इसके बारे में क्या फरमाएं? अस्सलाम वालेकुम सर। आउटडोर एक्टिविटीज़ होनी चाहिए और सब स्पोर्ट्स की होनी चाहिए और हो रही हैं। लाइक आर्चरी हो रही है, अभी हमारी बैडमिंटन और टेबल टेनिस इंडोर भी स्टार्ट हो चुका हुआ है, स्क्वाश स्टार्ट हो चुका हुआ है, मार्शल आर्ट से रिलेटेड गेम्स अभी बंद हैं। तो ये हेल्दी एक्टिविटीज़ हैं, लोगों को अपने बच्चों को भेजना चाहिए बाहर, ताकि बच्चे इन गेम्स में पार्टिसिपेट करें, उनके लंग्स स्ट्रॉन्ग हो, ताकि इम्यून सिस्टम उनका ऑटोमेटिकली स्ट्रॉन्ग हो जाए। और मेरे साथ 2 ब्लाइंड हमारे आर्ची के खिलाड़ी हैं, एक फ़ीमेल हैं और एक मेल हैं। पहले हम तनवीर साहब से बात करते हैं। माशाल्लाह बहुत अच्छे आर्ची के एथलीट भी हैं, इसके अलावा अच्छे कोच भी हैं, और इन्होंने मेरे साथ आके मेरे स्कूल के अंदर बच्चों को तरबियत भी दी थी, और जो हमने स्पोर्ट डे पे उसका डेमॉन्स्ट्रेट भी किया, जिसको तमाम वालिदैन ने बहुत पसंद किया। मेरे लिए बड़ी खुशी की बात है तनवीर साहब, आज मेरे चैनल एजाज स्पोर्ट्स क्लब पे आप तशरीफ़ लाए। जी सर, बहुत शुक्रिया। और बिल्कुल जी, आपके साथ हम पहले भी आए थे और आपके इदारे में हमने बच्चों को डेमोस्ट्रेशन भी दी थी। और ब्लाइंड कम्युनिटी में हमारा काम तो ज़ाहिर बात है सबके सामने है, और अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 2 सालों में मेरे तकरीबन 8 गोल्ड मेडल हैं, जिसमें से 3 मेरे इंटरनेशनल लेवल के गोल्ड मेडल थे। माशाल्लाह माशाल्लाह, आपके 3 इंटरनेशनल गोल्ड मेडल। अच्छा, आपने क्या फ़ील किया? बड़ा अच्छा, ये मुझे तो बहुत खूबसूरत लग रहा है, ऐसे आप बिल्कुल लोडेड गन है समझे अपने साथ हैं, तो आप कैसे इस तरफ आए? कभी सोचा था लाइफ में? नहीं, इस बारे में सोचा तो नहीं था। तकरीबन 3 साल पहले मेरी इजाज़ साहब से मुलाकात हुई थी। हमारे कोच हैं मोहम्मद इजाज़, जो कि
انٹرنیشنل ایتھلیٹ عبدل خالق صاحب کے صاحبزادے ہیں، اور انہوں نے مجھے بتایا کہ انہوں نے بلائنڈ فیمیلز کے لیے کام شروع کیا ہے، اور اس پہ انہوں نے ایک ایونٹ بھی کرایا تھا 15-16 بچیوں کا، جس کو 16 سے زیادہ چینل سے کور کیا تھا. تو وہاں سے میرا شوق بڑھا کہ ہم کیوں نہیں، لو ویژن ہونے کے باوجود ہم کیوں نہیں یہ گیم کھیل سکتے. تو مجھے کچھ عرصے کا ٹائم لگا، 6-7 ماہ کا. میں نے سر کو کنونس کیا کہ ہم ایک اچھی کمیونٹی ڈیولپ کر سکتے ہیں، کمیونٹی کے اندر اس گیم کو مزید جو ہے ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو اس میں ہم کامیاب ہوئے، اور آج یہ ہے کہ ہم نیشنل لیول پہ پاکستان میں ہم نے پاکستان بلائنڈ آرچری کے نام سے ایسوسیشن کو فعال کیا ہے. اس کے علاوہ راولپنڈی ڈسٹرکٹ بلائنڈ آرچری ایسوسیشن ہے جو کہ مور دین 20 ایتھلیٹس کو بلائنڈ مین اور ویمن کو ٹرین کر چکی ہے. اچھا، اللہ آپ کو مزید کامیابیاں عطا فرمائے. بہت شکریہ، تھینک یو. اچھا فروا، آپ بتائیں، آپ ماشاءاللہ آرچری کے علاوہ بھی کوئی سپورٹس کرتی ہیں؟ الحمدللہ جوڈو کراٹے کی میں ایتھلیٹ ہوں. اچھا، جوڈو کراٹے بھی کرتی ہیں. اچھا، کراٹے کا اور یہ آرچری کا کیا آپس میں کمبینیشن آپ نے ڈالا؟ شوق، خالی شوق ہے مجھے ڈفرینٹ اسپورٹس کا. کراٹے سے اسٹارٹ ہوا تھا، اب انشاءاللہ آگے آرچری، اور پھر اس کے بعد نیکسٹ بھی انشاءاللہ کوئی نہ کوئی ہوگا. چلیں، اللہ آپ کو کامیابی تھا.